राजौरी जिले के नौशहरा सेक्टर में एलओसी पर घुसपैठ की कोशिश को नाकाम कर दिया है, जिसमें कम से कम एक आतंकवादी मारा गया है और अन्य आतंकवादियों की तलाश की जा रही है। जबकि नार्दन कमान के प्रमुख लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी ने राजौरी सेक्टर में फॉरवर्ड एरियाज का दौरा किया और सैनिकों की सिक्योरिटी और ऑपरेशन तैयारियों की समीक्षा की। नौशहरा में घुसपैठ की कोशिश पर सेना की ओर से कोई आधिकारिक बयान नहीं आया है। हालांकि विश्वसनीय सूत्रों ने कहा है कि घुसपैठियों में से एक का शव सोमवार सुबह से ही बाढ़ पर पड़ा हुआ था, जब सैनिकों ने भारतीय क्षेत्र में घुसपैठ करने की कोशिश कर रहे आतंकियों को मार गिराने के लिए फायरिंग शुरू कर दी थी। सैनिक क्षेत्र में अन्य घुसपैठियों की तलाश कर रहे थे, लेकिन रिपोर्ट में कहा गया है कि वे पाकिस्तान के कब्जे वाले जम्मू कश्मीर में पीछे हटने में कामयाब हो गए हैं। हालांकि सर्च ऑपरेशन खत्म होने के बाद डिटेल्स सामने आने की संभावना है। रिपोर्ट में संकेत मिला है कि नौशहरा सेक्टर में झंगार और कलाल के बीच पड़ने वाले रूमली धार इलाके में 3 आतंकवादियों के एक ग्रुप ने सोमवार रात पीओजे से भारतीय क्षेत्र में घुसपैठ करने की कोशिश की, लेकिन सतर्क सैनिकों ने उनकी हरकत को तुरंत देख लिया और उन्हें चुनौती दी। फायरिंग में एक घुसपैठिया मारा गया। इस बीच नार्दन कमान के प्रमुख लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी ने सोमवार राजौरी सेक्टर में फॉरवर्ड एरिया का दौरा किया और सैनिकों की सिक्योरिटी और ऑपरेशनल तैयारियों की समीक्षा की। सेना कमांडर ने सैनिकों के बीच बातचीत की और सतर्कता और उच्च स्तर के प्रदर्शन के लिए उनकी सराहना की। अदालत से बाहर निकाल। नाज़रीन, आपने जो रिपोर्ट सुनी ये थी इंडियन जेके अपडेट के सोशल मीडिया की, और इसमें बताया गया है कि राजा उमर फारूक वालिद राजा मोहम्मद तफैल पिंड जटा सवानी पीओजे के, और उसका जो वक़ूआ हुआ वो इस रिपोर्ट के मुताबिक 11 जुलाई रिपोर्ट हुआ, जिसकी वीडियो रिपोर्ट आपने हल्की सी झलक सुनी। इसका मतलब है कि यह वक़ूआ 9 और 10 जुलाई के दरमियानी शब हुआ, और जहां हुआ उसकी रिपोर्ट इस वक्त मैं जैसे कि बता रहा हूं आपसे मुखातिब चौधरी फजल रहमान, और मेरा अपना रेजिडेंस बिल्कुल करीब है, और इस उमर फारूक की हकीकी बहन मेरे बिल्कुल हमसाए में शादीशुदा है, पटा खेतर चाही। और जैसे कि रिपोर्टर जो इंडियन ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर से बोल रहा है, IOJK से बोल रहा है, वो बता रहा है कि रुमली धार, तो दरअसल उस जगह के करीब तर एक जगह है रुमली पैल, वो बहुत दूर है जहाँ यह हादसा हुआ, वो जगह कुछ आगे है। और चाई बड़ो डन्ना इसी बॉर्डर पे ये वक़ूआ हुआ, जिसकी हमारे पास यानी मेरे पास 100% मालूमात आज पहुंची, लेकिन चूंकि अभी हुक्काम मुतलका इंतज़ामिया समानी इसकी तस्दीक खुद नहीं कर पा रही, और अगर मैं 100% वो रिपोर्ट देता हूं तो आपको मालूम है कि ज़ेर कब्ज़ा यानी कंट्रोल वाले और इंतज़ाम वाले इलाके में जहां इंडिया और पाकिस्तान दावेदार हैं, हम जम्मू कश्मीरियों को किन हालात से साबका पड़ सकता है और हमारी फैमिलियां हमारे लिए कौन से क्राइसिस पैदा हो सकते हैं। लेकिन इसके बावजूद आपको ये बताते चलें कि रिपोर्ट इंडियन रिपोर्ट बिल्कुल झूठ पे मबनी है। हकायक ये है कि मेरे पास जो आई मालूमात उसके मुताबिक जहाँ ये कहा जा रहा है कि अगरवादी थे, वो अगरवादी भी नहीं था, वो दहशतगर्द भी नहीं था, वो घुसपैठिया भी नहीं था। ये ज़हनी तवाज़न थोड़ा बहुत इसका मुतासिर था, जिसके लिए मैं तहकीकात जारी रखे हुए हूँ। और ये बताते हुए आपको मुझे दुख भी हो रहा है कि जहाँ मैं बैठा हूँ यहाँ से बिल्कुल 1-1.5 किलोमीटर के फासले पे मैं वहाँ पहुँच रहा हूँ। इससे पहले मेरी रिपोर्ट जारी हो चुकी है। मैंने वो रिपोर्ट सब डिविजनल मजिस्ट्रेट सवानी के ऑफिस के सामने खड़े होकर बनाई, जिसके बैक साइड पे इंडियन ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर के नौशहरा सेक्टर की रिच पहाड़ी थी। रिच पहाड़ी के साथ कलाला है और डींग, कलाला और डींग से मेरी वाइफ का ताल्लुक़ है, मेरे ससुराल का ताल्लुक़ है, और दूसरी जानब कलसियाँ से मेरे अपनी नानी
ہجرت کر کے آئی ہیں ان کا تعلق ہے، اور لنگر سے میرے سسر کا تعلق ہے، اور جہاں راجوری سیکٹر کا حوالہ ہے جہاں سے اس کی ڈیڈ باڈی ملی نوشہرہ اور راجوری سیکٹر کے شاید سنگم پہ، شاید اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کنفرم ہونے کے باوجود ہم اس رپورٹ کو سٹیپ بائی سٹیپ اگلی رپورٹ میں شامل کریں گے، جب یہاں سمانی کی انتظامیہ جو کہ پاکستانی آرمی اور ایجنسیوں کی رپورٹ کے بعد اپنے آپ کو کلیئر کرے گی۔ اور اس کے لیے یہ مجبوری ہے، اور میرے لیے کیا مجبوری ہے کہ میں آدھی سے زیادہ سچائی بیان کر رہا ہوں، اس لیے کہ مجھے کرنی چاہیے، اس لیے کہ میرا حق ہے، اس لیے کہ میں جموں کشمیری ہوں، اس لیے کہ میں ریاست باشندہ درجہ اول ہوں، اس لیے کہ یہ خطہ نہ پاکستان کا ہے نہ انڈیا کا، اس لیے کہ ہم یہاں دونوں افواج کی جو افواج کا ہے وہ انخلا چاہتے ہیں۔ تو اس رپورٹ پہ ہم لوگ بہت متاثر ہوئے، اور ہم سیز فائر سے ہمارا کوئی تعلق نہیں، سیز فائر ہے تو یہ آسان ہے کہ یہ جبری قابضین ہمیں کچھ وقت سانس لینے کا موقع دیتے ہیں، لیکن وہ اس کو اپنا قرار دیں، وہ اس کے لیے خود فیصلے کریں، یہ ناممکن ہے۔ یہاں کے فیصلے کریں گے ہم خود۔ اور اس راجہ عمر فاروق کے متعلق، اور جیسا کہ آپ نے اس سے پہلے سنا، وہ رپورٹ ہوئی جی جہاں واقعہ ہوا جی، وہ کون سا کراس پوائنٹ تھا جی، وہ جو وہاں ہوا ہمارے وادی نیلم میں کراسنگ پوائنٹ، وہاں پہ ہمارے چند دن پہلے 4 شہید ہوئے، 2 شہید ہوئے۔ تو یہ تماشا شہادت کہہ کے گول کر لیا جاتا ہے، ہم خوش ہو جاتے ہیں کہ ہم شہید ہو گئے، ہماری قبروں پہ جھنڈے لگ گئے، کس کے؟ قابضین تھے۔ ہماری قبریں، ہماری نعشیں تقاضا کرتی ہیں ہمارے اپنے جموں کشمیر کے جھنڈوں کا، اور ہماری اس خطے میں ہماری حیثیت کا، ہماری شناخت کا۔ میں نے بات لمبی کر دی، اس ویڈیو رپورٹ کو یہ بات واضح کرتے ہوئے کہ ہم عمر فاروق شہید کے قتل کے خون کا بدلہ لیں گے، امن سے، عقل سے، حقائق سے، سچائی سے۔ تو اگلی رپورٹ کے لیے انتظار رکھیے، اور میرا یوٹیوب چینل AALI سپیس دے کے نیوز لکھیے، عالی نیوز کو اس کیجیے سبسکرائب۔ میں آپ کو یہ رپورٹ فیس بک پہ نہیں دوں گا، کوشش کروں گا کہ گریز کروں، اور آپ میرے یوٹیوب چینل پہ آئیں تاکہ آپ سے بہتر انداز میں کھل کے بات کی جا سکے۔ فیس بک انتظامیہ ہماری کچھ رپورٹ کو کھل کر نہیں دیتی، اور سوشل میڈیا کے یوٹیوب چینل پہ میں نے کس حد تک بولنا ہے، جیسا کہ آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، یہ ویڈیو میں کہ یہ فوٹو ہے اس کے شہادت کی، اور میں نے اس کو کچھ حد تک جتنی مجھے الاؤ تھی اس حد تک اس کو چھپایا، اور اس حد تک اس کو اوپن کیا۔ تو آئندہ مزید معلومات اور مزید تفصیلات راجہ عمر کے فاروق کے متعلق جاننے کے لیے آئیے سبسکرائب کیجئے، سرچ کر کے عالی نیوز، اور مجھ سے رہیے جڑے۔ میں انڈین جو زیر قبضہ JK اپڈیٹ کے پترکار یعنی صحافی نے جو کچھ کہا اس کی تصحیح کرتا ہوں، اس کو کاٹتا ہوں، اور ایک ایک لفظ اس حد تک سچائی پہ مبنی ویڈیو رپورٹ دوں گا جس کا کوئی متبادل، کوئی اور اس کا توڑ نہیں ہوگا۔ چاہوں گا اجازت اگلے مرحلے تک۔ اللہ حافظ۔